रात के 10 बजे वो थका हारा थकावट की वजह से अपने दुखते सर को अंगूठे और उंगली की मदद से दबाते अंदर दाखिल हुआ था। आराम से लॉक करते वो कोट उतारते सीढ़ियों की जानिब बढ़ा था। तारीकी में ढले पूरे घर में उसके भारी कदमों की आवाज़ बिखरती माहौल को सनसनीखेज बना रही थी। जबकि वो जबड़े भींचे आगे बढ़ते हैंडल घुमाते अंदर दाखिल हुआ था। वो ठिठकते हुए रुका था जब उसकी नज़रें सोफे पर बेतरतीब ढलकते आंचल और बिखरे हुलिये में आड़े तिरछे लेटे वजूद पर पड़ी थी। वो गहरी नज़र उसके वजूद पर डालता आगे बढ़ा था। और बेड की जानिब बढ़ते अपनी परी को देखकर उसके उनाबी लबों पर मुस्कुराहट बिखरी थी। वो मुस्कुरा कर उसकी पेशानी चूमते पीछे हुआ था और ऐसे ही टांगे नीचे लटकाए बेड क्राउन से टेक लगा गया। वो दोपहर 2 बजे ही सोहाई और परी को उतार कर अपने ऑफिस चला गया था और पिछले काफ़ी दिनों से पेंडिंग काम करते उसे वक्त का अंदाज़ा ही नहीं हो पाया था। लारेब के जाने के बाद वैसे भी कहाँ उसने वक्त देखा था जो अब देखता, मगर जैसे ही फारिग होते आंखें मूंदने लगा, एक शिकवा करती शरबती सुर्ख आंख उसके सामने लहराई कि वो झट से भागते घर को रवाना हुआ था। वो तो काम में मसरूफ़ होकर भूल ही चुका था कि परी और सोहाए को वो घर अकेला छोड़ आया था और अब अपनी बेवकूफ़ी पर वो गुस्से से रैश ड्राइविंग करते घर पहुंचा था। सिगरेट की बढ़ती तलब पर वो नज़रें अपने सामने मध्यम सी लैंप की रोशनी में सोफे पर सर टिकाए बेतरतीब सी लेटी सोहाए को देखकर ड्रॉर खोलते निकाल लाया था। लाइटर जलाते ही वो अपनी मासूम बच्ची को देखते आंखें बंद करते सर को नफ़ी में हिलाकर उठा था। पैकेट को हाथों में दबोचते वो आगे बढ़ा था और चलते हुए सोहाए के सर पर खड़ा हुआ। वो उसे उठाना चाहता था, मगर फिर जाने क्यों वो खामोशी से चलता ग्रिल का दरवाज़ा खोलते छत की जानिब बढ़ा था। हर सुछाई तारीकी में वो सिगरेट के कश लगाता अपने अंदर की भड़ास को धुएं की मदद से बाहर निकालने की कोशिश में था। इतना सब कुछ हो जाने के बाद क्या ज़िंदगी आसान हो पाएगी? सवाल बहुत थे, मगर जवाब ला हासिल। वो आंखें मीचते सर उठाए हाथ सीने पर बांधे खड़ा था। पिछले आधे घंटे में वो कोई 10-12 सिगरेट फूंक चुका था, मगर ना दिल को करार आना था ना आया। अचानक से अपने कंधे पर किसी के लम्स को महसूस करते वो चौंक कर आंखें खोलते मुड़ा था। आईब्रो उठाए अपने सामने नींद के खुमार से सुर्ख आंखें लिए खड़ी सोहाई को सरता पांव देखने लगा, जो उसे ना पाते उदास सी लेटी थी कि अचानक से ग्रिल का खुला दरवाज़ा देखते वो दिल पर जब्र करती उसके पीछे ही आ गई थी। जो भी था, शोहर था वो उसका। अपने शोहर का ख्याल रखना उसका अव्वलीन फ़र्ज़ था। बोलो। नरमी से बोलते हुए भी उसका लहजा काटदार था। जी वो खाना लगाऊं? वो फ़ौरन से हाथ उसके कंधे पर से हटाते हुए बोली, मगर फ़िज़ा में उड़ते धुएं के साथ ज़ारून खान से आती सिगरेट की बदबू से वो समझ चुकी थी कि वो स्मोकिंग कर रहा था। खैर ये भी अपना ही लिया था मशगला। वो सोचते सर झटक गई। ले आओ। कुछ सोचते वो अंदर बढ़ा था और वो उसकी पुश्त देखती रह गई, जबकि ज़ारून खान अंदर जाते ही कबर्ड से कपड़े निकालकर वॉशरूम में घुसा था। अगले 5 मिनट में ही वो फुर्ती से खाना गर्म करके ट्रे में रखते ऊपर आई थी कि उसे अंदर आता देख तौलिए से बाल खुश्क करते ज़ारून खान ने हाथ रोकते उसे देखा था और एक नज़र ट्रे को देखकर वो तौलिया साइड सोफे पर रखते आगे बढ़ा। परी ने दूध पिया। कमरे में फैली बेमानी खामोशी को ज़ारून खान की आवाज़ ने तोड़ा। वो डिश में से सालन निकालते सोहाई से सवाल जवाब करने लगा। जी। वो उंगलियां पटकते बेड की जानिब बढ़ी थी कि अचानक से ज़ारून खान की आवाज़ पर उसके कदम थमे थे। वो किसी कांच की मूरत की मानिंद मुड़ते हुए जी करते उसे रोकने की वजह पूछने लगी। ज़ारून को उसकी ये आदत बहुत अच्छी लगती थी कि वो सवाल जवाब ज़्यादा नहीं करती थी, बल्कि खामोशी से मान जाया करती थी। इधर आओ। वो सफ़ेद लैंप की मध्यम सी रोशनी में उसके सुर्ख पड़ते चेहरे को देखकर बोला और साथ ही अपने पास बैठने का इशारा भी किया। सोहाई सुनती परेशान हो गई कि क्या करे। उसके हुक्म, ऊपर से गुस्से भरी घूरियों पर वो मध्यम सी सुस्त रवि से चलती सोफे से 4 कदम के फासले पर हाथ बांधे तिलावत के जैसे खड़ी थी। बैठो। उसे अपने साथ एक जानिब
خود سے فاصلے پر بیٹھنے کا کہتے وہ گلاس میں پانی بھرنے لگا کہ وہ سنتی حیرت سے منہ کھولے کھڑی تھی۔ اب کیا اعلان کراؤں؟ بیٹھو۔ اسے وہیں جمع دیکھ کر وہ سخت سرزنش کرنے لگا اور وہ سنتی فوراً اس صوفے پر دبکی بیٹھ گئی تھی۔ کھاؤ، وہ ٹیبل گھسیٹتے اس کے سامنے کرتے بولا۔ جی، سہائے سنتی ناسمجھی سے بولی، جبکہ وہ ہاتھ سے اسے کھانے کا اشارہ کرتے ایک ڈش اپنی جانب کرتے کھانا کھانے میں مصروف ہوا۔ سہائے حیران پریشان سی کھانے کو گھورنے لگی۔ کیا ہوا؟ کھانا کھاؤ۔ اسے مسلسل کھانے کو گھورتا پا کر وہ سرزنش کرتے بولا، وہ میں نے کھا لیا پہلے ہی۔ ہچکچاتے ہوئے وہ خشک ہونٹوں پر زبان پھیرتے بمشکل بولی تھی کہ زارون سنتے سر ہلا گیا۔ پھر بھی کھاؤ میرے ساتھ۔ وہ سنتا پھر سے اسے کھانے کا حکم صادر کرنے لگا۔ اچھے سے جانتا تھا کہ کچھ نہیں کھایا ہوا محترمہ انتظار میں بیٹھی ہوں گی اس کے۔ اسے برا بھی لگا تھا اس کا انتظار کرنا، مگر وہ نہیں چاہتا تھا کہ بات بے بات اسے یوں ہی ڈانٹے۔ جبھی وہ نرمی سے اسے کہتے کھانے میں مصروف ہوا تھا کہ جیسے اس کے علاوہ اور کوئی تھا ہی نہیں وہاں، جبکہ سہائے جو کب سے اس کا انتظار کرتے بھوکی بیٹھی، اب یوں اس کے ساتھ ایک ہی صوفے پر بیٹھتے کھانا۔ وہ اپنے باریک دوپٹے سے ذرا سی آنکھ اوپر کرتے اسے دیکھنے لگی۔ اسے کھانے میں مصروف دیکھ وہ شکر بھرا سانس خارج کرتے خود بھی کپ کپاتے ہاتھوں سے چھوٹے چھوٹے نوالے بنا کر کھاتی رہی۔ کل سامان لکھ دینا مجھے ضرورت کا، اور اگر اپنے لیے بھی کچھ چاہیے ہو تو بتا دینا۔ وہ کھانے سے اٹھتے ہاتھ دھوتے واپس آیا اور سہائے کو برتن سمیٹتے دیکھ کر بولا، میڈ کی بیٹی کے گھر بچی پیدا ہوئی ہے تو وہ کچھ دن نہیں آئے گی، تب تک تم ہی گھر سنبھال لو، مگر اس کے بعد تمہارا سارا دھیان پری پر ہوگا۔ از دیٹ کلیئر؟ وہ تولیے کو ہینگ کرتا مڑتا اس کی پشت کو دیکھتے بولا کہ وہ سنتی جی میں کہتی ہلکا سا منمنائی، کہاں جا رہی ہو؟ اسے ٹرے اٹھائے باہر کی جانب بڑھتا دیکھ کر وہ پوچھ بیٹھا۔ وہ گردن گھمائے کمرے میں بکھری ہلکی سی روشنی میں اس کے خوبصورت چہرے کو دیکھنے لگی۔ برتن رکھنے، نظریں جھکائے وہ اتنا ہی بول پائی تھی، یہاں پر رکھو، صبح کر لینا جو بھی کرنا، ابھی سو جاؤ۔ وہ غصے سے اسے ٹوکتے ہوئے بولا کہ سہائے برتن میز پر رکھتے انگلیاں پٹکھاتے ہوئے اسے دیکھنے لگی، جو شاید فون میں کسی کو ٹیکسٹ کر رہا تھا۔ خود پہ کسی کی نظروں کی تپش کو محسوس کرتے وہ چہرہ ذرا سا اوپر کیے سہائے کو سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگا، جیسے پوچھ رہا ہو کہ کیا؟ وہ آپ کہاں سوئیں گے؟ میں صوفے پہ سو جاتی ہوں۔ اسے لگا اسے خود کو دیکھتا پا کر وہ فوراً سے کہتی تکیا اٹھاتے خود سے لگا گئی، نہیں، تم سو جاؤ پری کے پاس، میں سو جاؤں گا۔ وہ عام سے انداز میں کہتے صوفے کے جانب بڑھا تھا۔ فون ٹیبل پر رکھتے وہ صوفے پر بیٹھا ہی تھا، مگر جلد ہی احساس ہو گیا کہ اس کی دراز قد و قامت کے سامنے وہ صوفہ واقعی کافی چھوٹا سا تھا۔ وہ جو کب سے اس کی بے چینی سے اٹھنے بیٹھنے کو محسوس کر رہی تھی، اٹھتے ہوئے اس کے سامنے آ گئی۔ آپ سو جائیں، میں سو جاؤں گی یہاں۔ وہ اصرار کرتے کمفرٹر دوبارہ سے بیڈ کی جانب رکھ گئی کہ زارون نے لب بھینچے۔ سچ تھا، وہ تھک بھی کافی چکا تھا۔ اب صوفے پر رہتا تو ساری رات جاگتے گزارنا پڑتی۔ وہ ہاں میں سر ہلاتے اٹھا اور بیڈ کے دائیں جانب لیٹتے ہاتھ چہرے پر رکھ گیا، مگر ہلکی سی آنکھ کھولے وہ اسی کو دیکھ رہا تھا جو اب خود صوفے پر سونے کی تیاری کر رہی تھی۔ وہاں کیا کر رہی ہو؟ بیڈ پر آؤ۔ ہاتھ تکیے کے نیچے رکھتے وہ اسے دیکھتے حکمیہ انداز میں بولا۔ سہائے نے سنتے ہونٹ دانتوں تلے کچلے تھے، قدم اٹھاتے بیڈ کی جانب بڑھی اور دبے قدموں سے آگے بڑھتے وہ پری کے پاس ذرا سی جگہ بنا کر گٹھلی بنے لیٹ گئی۔ اس کا دل زوروں سے دھڑک رہا تھا۔ یہ خیال ہی اس کے اندر ایک عجیب سی بے چینی پیدا کرنے لگا تھا کہ وہ زارون خان کے برابر لیٹی تھی، اس کی دست رس میں۔ وہ گہرے سانس لیتی خود کو نارمل کرنے لگی، جبکہ اس کے چہرے پر ایک مدھم سی مسکراہٹ رقص کرنے لگی۔ یہ سوچ ہی اس کو پرسکون کر رہی تھی کہ شاید اب آسانیاں ہوں گی اس کے لیے۔ کیا میں اندر آ سکتا ہوں؟ اد کھلے دروازے کے باہر کھڑے ہوتے وہ دستک دیتے مسکراتے لہجے میں بولا تھا کہ وہ جو دھلے کپڑوں کو تہہ کر رہی تھی۔ آواز پر مڑتے دروازے کی جانب دیکھنے لگی۔ اسفند یار! کپڑے گرتے اس کے ہاتھوں سے زمین بوس ہوئے، جبکہ ان کا روم کپ کپا اٹھا تھا۔ اسے 10 سال بعد سامنے پاتے
वो रोते दोनों हाथ मुंह पर रखते अपनी सिसकी दबाने लगी, जबकि असफंदयार अपनी माँ जैसी खाला को यूं रोते देखकर तड़प उठा था। मासी वो तड़पते उनके रोते वजूद को खुद में समोते अपने सीने से लगा गया कि मोरू के आंसू तवातर से उसके सीने पर बह रहे थे और मुसलसल रोने से हिचकी बन चुकी थी। बस अब और नहीं, आपका भतीजा, आपका भांजा वापस आ चुका है और मेरे सामने ये आंसू बिल्कुल भी नहीं। उसकी अपनी आंखें अश्कबार थीं। वो उंगली के पोरों से उनके आंसू साफ करते। उसकी अपनी आंखें अश्कबार थीं। वो उंगली के पोरों से उनके आंसू चुनते नम लहजे में बोला कि मोरू ने उसका हाथ थामते अपने होंठों से लगाया। मेरा और तुम्हारा एक ही रिश्ता है असफंद, और वो है माँ बेटे का। उसके देखने पर वो रोते से मुस्कुराते हुए बोली थी कि असफंद ने लब भींचे। आज भी उसके दिल में कसक थी, काश वो उन्हें अपने साथ ले जा सकता। वो दुख से अपने अंदर उठती टीसों को दबाते आंखें मूंद गया। आपने अच्छा नहीं किया, मैं अब भी आपसे नाराज़ हूँ। वो आज भी उनकी बात को याद करते खफगी से बोला था। कितना कहा था उसने कि उसके साथ चलें। अगर वो चली जाती उसके साथ तो कम से कम वो उनका ख्याल तो रख पाता। वो जानता था यहाँ उनके होने या ना होने से किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर मैं चली जाती तो मेरा बच्चा कैसे आता मेरे पास। वो उसका शिकवा सुनती, उसे साथ लगाए बेड पर बिठाते मोहब्बत से उसके माथे पर बिखरे बालों को संवारने लगी। उसके खूबसूरत नकूश चौड़े तवाना वजूद को देखते वो दिल ही दिल में उसकी नज़र उतारते माशाल्लाह कहते उसकी पेशानी पर होंठ रख गए। असफंद यार, मेरे बेटे, तुम ऐसा करो, अब अपने साथ अलीशे को भी ले जाना। उसके अचानक से आने पर वो अपना डर छुपाते बोली कि असफंद यार मुस्कुराया। मैं जाने के लिए नहीं आया मासी। उनके बालों को संवारते वो अपने साथ लगाते बोला कि मोरू ने डर से सर उठाए उसे देखा, इसीलिए उन्होंने खुद से दूर भेजा था उसे। क्या अपनी बहन की औलाद से बढ़कर पाला था उसे? वो कैसे खुद को दोबारा से उस दलदल में झोंकने आ गया था। नहीं, अब मिल लिया है तुमने, अब जाओ वापस अलीशे के साथ, यहाँ ना रहो। वो सुनती गर्दन को नफ़ी में हिलाते लट्ठे की मानित सफ़ेद पड़ती रंगत से बोली कि असफंद यार ने लब भींचे। अब मैं 16 साल का नहीं रहा मासी, जो आपके समझाने और आपके कसम देने पर चला जाऊं। मुझे भेजना नामुमकिन है, क्योंकि अब मैं जो भी करूंगा उससे और कुछ हो ना हो, मगर इस हवेली की दीवारें ज़रूर हिलेंगी। उसके होंठों पर गहरी पुरासरार सी मुस्कुराहट थी, जबकि आंखों में चमकते जुगनू। वो अपने फैसले पर सोचते हुए गहरा सांस फिजा के सपुर्द कर गया था। क्या कह रहे हो असफंद? क्या करने वाले हो तुम? तुम कुछ नहीं करोगे, तुम सुन रहे हो ना? वो रोने लगी थी एकदम से उसकी बात को सुनते कि वो क्या करने वाला था। अभी तो वो आया था और फिर ऐसी बातें। इससे तो अच्छा था कि वो उनकी नज़रों से दूर था। उन्हें सुकून तो था कि वो सही सलामत है। कि कहाँ जा रहे हो? उसे उठते देखकर वो घबराते हुए उसका हाथ थाम गई। आप भी चल रही हैं? अब से आप इस स्टोर रूम में नहीं, बल्कि मेरे साथ इस हवेली की बहू की हैसियत से रहेंगी। वो मुस्कुराकर उनका हाथ थामते एक और धमाका उनके सर पर कर गया कि वो आंखें फैलाए बेजान सी उसके साथ जाते, जबकि वो बिना उनकी सुने उनके हाथ पर अपनी गिरफ्त मजबूत करते बाहर निकला था। सलाम सरकार। वालेकुम अस्सलाम। बताओ क्या खबर लाए हो? बालों को जेल से सेट करते वो अपना कोट पहनते बोला था कि मुकाबिल ने उसकी बेचैनी पर गहरा मुस्कुरा कर उसे देखा। आपका शक ठीक था सरकार, खान हवेली की ही बेटी है वो। हाथ में घड़ी बांधता हाथ थमा था। वो मुस्कुराती आंखों से फतामंदी पर सर हिला गया। और क्या जान सके हो तुम? वो बाहर को बढ़ा तो वो भी उसके पीछे हुआ। जी अभी अभी तालीम मुकम्मल करके आई है वापस। ये तो आम सी बात है, कुछ खास बताओ। वो मुंह बनाते हुए बोलते सीढ़ियां उतरने लगा। जी सरकार, हवेली वालों में से किसी को भी उनकी ज़िंदगी का कोई भी फैसला लेने का इख्तियार नहीं, या फिर ये कहिए कि कोई भी उनकी ज़िंदगी का फैसला नहीं कर सकता सिवाय एक शख्स के। अब की बार इर्तज़ा शाह के कदम थमे थे। वो हाथ पैंट की पॉकेट में फंसाते रुका था और गहरा सांस फिजा में खारिज करते मुड़ा। और ऐसा क्यों? वो आईब्राउ उचकाते दरियाफ्त करने लगा। सरकार, उनका बड़ा भाई जिसने उन्हें पाला है, बस वही उनकी ज़िंदगी का हर फैसला करते हैं। खावर खान, दिलावर खान, हत्ता के दाजान की भी हिम्मत नहीं कि वो उन्हें रोक सके।
اور نام کیا ہے اس کا؟ وہ جان چکا تھا مگر پھر بھی مسکراتے ہوئے پوچھا۔ علیشے کا سرخ و سفید چہرہ اس کی آنکھوں کے سامنے لہرایا تھا، جبکہ دوسری جانب اسفندیار ولی خان۔ وہ سمجھ چکا تھا کہ اتنی مماثلت کیوں تھی ان میں۔ اسفندیار ولی خان۔ فرید نے ہاتھ باندھتے نام دہرایا کہ ارتضی شاہ نے سرشاری سے مسکراتے اسے دیکھا۔ کال کرو اسفندیار ولی کو اور بولو کہ ارتضی شاہ ملنا چاہتا ہے اس سے، ارجنٹ۔ کچھ سوچتے ہوئے وہ حکم دیتا سامنے سے آتے اپنے بابا کی جانب بڑھا، جبکہ فرید خان اس کی پشت کو گھورتے سوچ میں تھا کہ آخر وہ کیا بات کرنا چاہ رہا ہے اسفندیار ولی سے۔ وہ ناک کی سیدھ میں ان کے ہاتھ کو مضبوطی سے اپنی گرفت میں لیتا آگے بڑھ رہا تھا۔ دلاور خان، جو صوفے پر بیٹھے ٹانگ سے ٹانگ جمائے ہوئے تھے، اسے یوں بے تاثر چہرے سے آگے بڑھتے دیکھ اٹھ کھڑے ہوئے۔ یہ کیا کر رہا ہے؟ کہاں لے جا رہا ہے اسے؟ فرید خان نے ضبط سے سرخ چہرہ لیے کھڑے دلاور خان کو دیکھتے گڑبڑاتے ہوئے پوچھا تھا، جبکہ وہ بنا کوئی جواب دیے سفید روپوش کو تک رہے تھے، جہاں سے ابھی وہ مورو کو تھامے گیا تھا۔ کہاں جا رہے ہو تم؟ رکو! یوں غصہ کرنا کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہے۔ وہ جوان خون ہے، ابھی کچھ دن جوش میں ہے، اسی وجہ سے تو ایسا سب کچھ کر رہا ہے، مگر تمہیں چاہیے کہ سمجھاؤ اسے کہ وہ باز آ جائے ان سب حرکتوں سے۔ دلاور خان کا ہاتھ تھامے وہ اسے مضبوط لہجے میں سمجھاتے ہوئے بولا تھا کہ وہ خود سوچ میں پڑ گئے۔ تم جانتے ہو فرید کہ یہ لڑکا کبھی نہیں سدھر سکتا۔ اس کی آنکھوں میں جھلکتا شدت پسند جنون یہ کوئی طوفان برپا کرے گا، تم دیکھ لینا۔ تم روکو نہ اس طوفان کو، کیوں ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھے ہو پھر؟ اسے واپس صوفے پر بٹھائے وہ پانی گلاس میں انڈیلتے ہوئے بولا تھا کہ دلاور خان کے ماتھے پر بل نمودار ہوئے۔ وہ پانی کا گلاس تھامتے سوچ میں پڑا، کیسے روکوں میں اسے؟ میں کر بھی کیا سکتا ہوں؟ اپنی بے چینی چھپائے وہ اسی سے استفسار کرنے لگا کہ فرید نے گردن ہلائی۔ اس وقت اس کی ہمدردی اب ریشم بیٹی کے ساتھ ہے تو اسے ہی آنکھوں سے اوجھل کر دو اس کی۔ اگر وہ سامنے نہیں ہوگی تو ایک دن آخرکار اسے ڈھونڈتے وہ تھک جائے گا، اور اگر ایسا نہیں کیا تو تم جانتے ہو کہ گاؤں والے کیسے تم سب پر بند پڑیں گے۔ مگر جب داجان نے خود ہی کہا ہے کہ وہ اس مدعے کا حل نکالیں گے تو میں کیسے کچھ؟ دیکھ لو، داجان نے ابھی تک فیصلہ نہیں لیا، آج ہفتہ ہو گیا ہے اسے آئے، اور مجھے نہیں لگتا کہ وہ کچھ کر پائیں گے۔ بیٹا تم نے کھویا ہے اور تم ہی اس معاملے کو حل کرو گے۔ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے وہ سمجھاتے ہوئے بولا۔ دلاور خان نے سرخ آنکھوں سے اسے دیکھ کر گردن ہاں میں ہلائی۔ دیکھتے ہیں کیا کر پاتا ہوں میں، بڑبڑاتے ہوئے کہہ کر وہ اپنے کمرے کی جانب اٹھ کر بڑھ گئے۔ اسفندیار! بوڑھی لڑکھڑاتی ہوئی آواز پر وہ کمرے کا دروازہ بند کرتے مڑا تھا اور اپنے سامنے محض چند قدم کے فاصلے پر کھڑے اپنے دادا کو دیکھا۔ لب خوبصورتی سے مسکرائے تھے، جبکہ پرکشش رنگت میں سرخی نمایاں ہوئی۔ اس کے نقوش کو تکتی وہ بوڑھی کالی آنکھیں اب اس کے آگے اپنی جانب بڑھتے بھاری قدموں پر تھی۔ جی کہیے۔ وہ پاس آیا تو دادا جان نے اس کے نرم ہوتے لہجے میں کہی بات پر اپنے سامنے پھیلے اپنے نوجوان خوبرو پوتے کو دیکھ کر گہرا سانس فضا میں خارج کیا۔ ان کا بیٹا بھی تو ایسا ہی دکھتا تھا، وہی سوچ، وہی شکل و صورت، وہی قد و قامت۔ وہ سوچتے دکھتے دل سے آنکھیں میچ گئے۔ یہ تم کس راہ پہ چل نکلے ہو اسفند میرے بچے؟ ہزاروں شکایتیں سمویا خفگی اور ناراضگی بھرا جتاتا ہوا سا لہجہ۔ ان کے بوڑھے ہاتھ اٹھے تھے اس کی دل فریب مگر طنزیہ مسکراہٹ اپنے ہاتھ کی پشت پر محسوس کرنے۔ راستے سب اللہ کے بنائے ہوتے ہیں دادا جان، میں تو محض اس کا گناہ گار بندہ ہوں۔ شگفتگی سے کہتے وہ داجان کے دل پر چھریاں چلا گیا تھا کہ وہ اس کے یوں برسوں بعد ابی جان کہنے پر ڈھلکتے ہاتھ سے گرتی چھڑی پر گرفت مضبوط کرنے لگے، جبکہ اسفندیار ولی خان ایک نظر انہیں دیکھتا سر جھکائے آگے بڑھا اور آرام سے انہیں اپنے مضبوط چوڑے بازوؤں میں اٹھائے آگے سے چلتا پیچھے کی جانب بڑھا۔ آرام سے چلتا پیچھے کی جانب بڑھا۔ آنسو تواتر سے بہتے ان کی بوڑھی سفید داڑھی کو بھگونے لگے۔ وہ چھڑی کو چھوڑتے اس کے سینے سے آ لگے جو بنا کسی تاثر سے تھا۔ جب اتنی محبت کرتے ہو تو پھر کیوں تکلیف دیتے ہو؟ انہیں بیڈ پر لٹاتے وہ مڑا کہ وہ ہاتھ تھامتے ہونٹوں سے لگا گئے۔
मोहब्बत और अकीदत तो दिल से की जाती है अभी जान, और आप जानते हैं ना कि कभी वलीद खान ने आपसे नफ़रत की थी और ना ही कभी असफंदयार खान कर सकता है, तो कैसे तकलीफ़ पहुंचा दूं आपको। उनके आंसू साफ करते वो मोहब्बत से शाइस्ता लहजे में उन्हें पिघलने पर मजबूर करने लगा, जो आगे ही अपने बेटों के बाद अपने पोते की जवान मौत पर रेजा रेजा हो चुके थे। क्या चाहते हो तुम, ये बता दो। उसे फिर से उठता देखकर वो उसका हाथ थामते बोले कि असफंदयार ने जानलेवा मुस्कुराहट लबों पर सजाकर उनकी तरफ देखा। रिवायात को बदलना, मजबूत भारी लहजे में अपना मुद्दा बयान किया गया था कि दाजान ने उस जिद्दी को देखा। ये नामुमकिन है, ऐसा नहीं हो सकता। निगाहें चुराते वो भूल चुके थे अपने कुछ देर पहले के लिए गए उस फैसले को। उस वक्त महज अपना 10 साल बाद मिला असफंद उन्हें याद था। वही बातें थीं और वही थे। वो दोनों बगौर उसे देखने लगे। वो पहले भी तो बचपन में ऐसी ही बातें करता था, तो क्या उसे ये सब अच्छा नहीं लगा था? ये रिवायात, ये रस्म व रिवाज, वो शुरू दिन से ही इन सब के खिलाफ था। तुम नहीं समझते, ये रस्म व रिवाज, ये रिवायात हमारे ख़ानदान का हिस्सा बन चुकी हैं। गहरी खामोशी में उनकी बेबस सी आवाज़ आई थी, जबकि उसकी शिकवा करती नज़रों को खुद पर पाते वो मज़ीद बोले, तुम इस ख़ानदान के नाम से जाने जाते हो, और तुम्हारी ये बगावत और सरकशी किसी नए तूफ़ान को बर्पा कर देगी। अगर इस तूफ़ान से कुछ अच्छा हो जाए तो वो तूफ़ान उस खामोशी से बेहतर है। ये हमारे बनाए हुए कवानीन नहीं हैं, ये बरसों से चले आ रहे हैं। कौन करवाता है किसी बेवा की शादी? तुम क्यों नहीं समझते? ऐसा नहीं होता इस मुआशरे में। वो फिर दलील देने लगे। मकसद उसे समझाना था। तो क्या हर जगह बेवा को मारा पीटा भी जाता है कि उसकी वजह से उसका शोहर मर गया? जवाब पहले ही मौजूद था उसके पास। तुम जानते हो कि यहाँ भी ऐसा नहीं होता और ना कभी होने दिया है। ये तो बस बहुतों गुस्से में थी, इसीलिए रेशमे पर हाथ उठा बैठी, वगरना हमने उसकी सख्त मुज़ाहमत की है। नज़रें चुराते वो बोले थे, मुझे मालूम है कि ऐसा कभी नहीं हुआ और ना ही इस हवेली के अलावा कहीं हुआ है। मासी को भी तो ऐसे ही मारा गया था ना। उसका मुद्दई बड़ा था तो दलाइल भी बड़े थे। वो जानता था कि मार पीट खान हवेली की रिवायत नहीं, और ये भी जानता था कि ये सब किसी की लगाई हुई आग जो इन अनजान जहनों को बुरी तरह पकड़ में लेते अपनी मनमानियां करवा रहे थे। अब रेशमे को कोई हाथ नहीं लगाएगा, मैं वादा करता हूँ तुमसे, मगर अब तुम भी किसी फैसले की खिलाफ वर्जी नहीं करोगे। उसकी गहरी काली आंखों में देखते वो यकीन दहानी चाहने लगे। तो क्या अब्र की जिंदगी ऐसे ही गुजरेगी? चुपता हुआ काटदार सा लहजा था कि दाजान ने नजरें उठाते उसके सुर्ख पड़ते चेहरे को देखा। जाहिर है उसका शोहर मर चुका है, छोड़ गया है वो उसे, तो अब वो ऐसे ही तो रहेगी। उसके लहजे की काट, रंगत का सुर्खपन, वो तशवीश में पड़े। अगर आप अपने आबा व अजदाद की बनाई रस्मों को इतनी ही अहमियत देते हैं तो फिर आप इस कुल जहान के सरदार मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कैसे भूल गए? आप जानते हैं ना उनकी हर सुन्नत में हमारे लिए ज़िंदगी की रहनुमाई है। उन्होंने तो पहली शादी ही एक बेवा से की थी, तो ये सुन्नत निभाना हम सब के लिए अहम है या फिर ये बेसूद रस्म व रिवाज? उसकी आंखें सुर्ख लहू छलका रही थी। वो तैशो गज़ब से बिना लिहाज उनके सामने धाड़ा था कि दाजान ने बिना कुछ कहे लब भींचे। ये तो ज़िंदगी की तल्ख हकीकत है कि हम इंसान अपने रस्मों रिवाजों की पासदारी तो कर लेते हैं, मगर जहाँ बात हक सच की हो वहाँ हम ऐसे हो जाते हैं जैसे गूंगे तो थे ही, अब बहरे भी हैं। यहाँ लोग ऐबों पर पर्दा डालने की बजाय उन्हें खोलना अहम समझते हैं। किसी बेवा की शादी का सुनते 10 बातें तो ज़रूर ही करते हैं। क्या था अगर शोहर के लिए ऐसे ही रह लेती, शोहर मरा नहीं और शादी रचा ली। अगर यही ज़ुबानें जहर उगलने की बजाय कुफ्ल लगा लें तो क्या ही बेहतर हो जाए। अगर किसी से हमदर्दी नहीं कर सकते तो उसकी ऐब जोई भी नहीं करनी चाहिए। एक आखिरी बात, अगर आपका कोई भी फ़ैसला अब्र के लिए बेहतर ना हुआ ना, तो एक बात याद रखिएगा, जो यहाँ से गया था वो असफंदयार वली खान था, मगर जो वापस आया है वो एक आज़्म, एक वादे, एक जोश में लिपटा एक अलग इंसान है। मैं नहीं चाहता कि मेरी वजह से मेरे अपनों को तकलीफ़ हो,
तो मेरे अपनों को بھی اس بات کا خیال رکھنا ہوگا کہ ان کی وجہ سے میرے اپنوں کو کوئی تکلیف نہ ہو، وہ بھاری سرد بے لچک آواز میں کہتے۔ داجان کے دھواں چہرے کو دیکھ کر الٹے قدموں ہی وہاں سے نکلا تھا کہ پیچھے وہ تعصب سے گردن ہلا گئے۔ قدموں کی آہٹ پاتے ہی وہ سہمتے اپنی آنکھوں کو خوف سے پھیلا گئی۔ ایک الگ سا خوف، ایک ڈر اس کے روم میں سرایت کرنے لگا۔ کہیں کسی نے دیکھ لیا، وہ سوچتے ہی ڈر کے مارے سفید پڑ گئی تھی اور گردن نہ میں ہلاتی پیچھے کی طرف بڑھی تھی۔ آنسو بھری سنہری آنکھوں کو رگڑتے وہ مڑ کر صحن کے پچھلے دروازے کو دیکھ کر لب کچلنے لگی اور ایک آخری فیصلہ کرتے اس کے قدم واپس مڑے تھے۔ کہاں جا رہی ہو ریشم؟ آواز پر اس کے قدموں کے ساتھ ساتھ اس کی سانس بھی اٹکی تھی۔ وہ سانس روکے خوف سے مرنے کی مانند ہوئی تھی، جبکہ اس کا ڈر محسوس کرتے وہ گہرائی سے مسکرایا تھا اور آگے بڑھا تھا۔ کہیں جانا چاہتی ہو؟ لہجے میں مٹھاس سموئے وہ خوف سے گھری اب ریشم کو دیکھتے بولا، جس کا نازک وجود اب ڈر سے کانپ رہا تھا۔ سفید آم سے کپڑوں میں بکھرے گھنگریالے سنہری بال جو بری طرح سے الجھے آدھے چہرے پر بکھرے ہوئے تھے، جبکہ آدھے پیچھے کی جانب تھے۔ سرخ و سفید رنگت، سوجھی ہوئی نم ہوتی سنہری آنکھیں، وہ بنا پلکیں جھپکائے اس حشر برپا کرتے نازک سے وجود کو دیکھ کر بے خود سا ہوا جا رہا تھا، جس کا سفید چادر میں لپٹا وجود اس کے سوگوار حسن کو 4 چاند لگا رہا تھا، 4 چاند لگانے کی مانند تھا۔ وہ کہیں نہیں، اس کی آنکھیں ڈر سے نم ہونے لگی۔ وہ لب کچلتے جانے کو مڑی کہ سفیان خان مسکراتے ہوئے خباثت سے اس کا راستہ روکے کھڑا ہو گیا۔ اب ریشم کا روم لرز رہا تھا۔ اسے یوں اپنے راستے میں آتا دیکھ بھائی جانے دیں۔ وہ روتے ہوئے گھٹی سی آواز میں منت کرنے لگی تھی کہ فیضان خان اس کے آنسو دیکھتے ہوئے بے چین ہوا۔ دل کیا کہ ابھی بڑھ کر ان موتیوں کو ہاتھوں سے چن لے، مگر وہ منزل اتنی قریب دیکھ کر خاموش ہی رہا۔ اذمار خان کی قبر پر جا رہا ہوں فاتحہ پڑھنے، آپ آئیں گی؟ اس کی پھیلی آنکھوں کو دیکھتے وہ ایک قدم کے فاصلے پر تھوڑا جھکتے ہوئے رازداری سے بولا کہ وہ ڈرتے پیچھے ہوئی، جبکہ دل اذمار خان کے نام پر دھڑکتے بے معنی پر اتر آیا تھا۔ وہ جانا چاہتی تھی اس کے پاس، سب شکایتیں کرنی تھیں اسے۔ اسفندیار نے بھی تو اسے کمرے میں بند کر دیا تھا۔ وہ بتانا چاہتی تھی اسے کہ تم نے جھوٹ کہا تھا کہ اسفندیار اچھا ہے، وہ تو برا تھا، اسے کمرے میں قید کر رہا تھا۔ وہ اور بھی باتیں کرنا چاہتی تھی اس سے، آخری بار دیکھا بھی تو نہیں تھا اسے۔ وہ سوچ میں پڑی، جبکہ سفیان خان 5 منٹ سے پاس کھڑا اپنی ایکس رے کرتی نظریں اس کے وجود پر گاڑے منتظر تھا اس کا۔ وہ تو پرسوں سے پریشان تھا کہ کیا معلوم کہ اتنی اچانک سے اسے رب یوں موقع میسر کرے گا۔ وہ تو پرسوں سے پریشان تھا کہ کیا معلوم اتنی اچانک سے اسے رب یوں موقع میسر کرے گا۔ اب کیسے اس موقع کو ہاتھ سے جانے دیتا؟ چلو گی میرے ساتھ؟ فیضان کی آواز پر وہ ہوش میں آتی اندر کی جانب دیکھنے لگی، لکڑی کے اد کھلے دروازے کو دیکھتے ہی وہ اذمار کے تصور پر سر کو ہاں میں ہلا گئی۔ مگر کسی نے دیکھ لیا تو؟ اس کا اشارہ بہتوں کی طرف تھا۔ فکر مت کرو، میں ہوں نا ساتھ، تم بس چلنے کی کرو۔ پرجوش سا مسکراتے ہوئے وہ کہتا اس کے پاس گیا اور جھٹ سے ہاتھ بڑھا کر اب ریشم کے ہاتھ کو تھامنے لگا کہ اچانک کسی نے بجلی کی سی تیزی سے آگے بڑھتے اس کے ہاتھ کو اپنی گرم جھلسا دینے والی گرفت میں لیا تھا کہ وہ ڈر سے مڑتے اسے دیکھنے لگا، جس نے بنا اسے سمجھنے کا موقع دیے گھماتے ہی اس کے بازوؤں کو اس کی کمر سے لگایا تھا۔ کہا تھا نا کہ دور رہنا اس سے۔ وہ غیظ و غضب سے دھاڑا تھا کہ اب ریشم اس کی دھاڑ پر اور یوں اچانک سے آنے پر ڈرتی دیوار سے جا لگی۔ اس کی ٹانگیں لرز رہی تھی، وہ کپ کپاتے وجود سے نیچے گری اور چہرہ گھٹنوں میں چھپائے لرزتے رونے لگی۔ وہ خود جا رہی تھی، میں نے نہیں۔ اس دیو کی گرفت اپنے بازوؤں پر بڑھتی محسوس کر کے وہ درد اور خوف سے بلبلا اٹھا کہ اسفندیار نے جھٹکے سے اس کے بازو کو مروڑا۔ تمہیں تو بعد میں دیکھوں گا۔ وہ اس کا حشر بگاڑتا نظر سامنے گھٹنوں میں منہ چھپائے روتے اس وجود پر لے گیا۔ وہ جھٹکے سے اسے دھکا دیتے پھینکتے انگلی سے وارن کرتے آگے بڑھا اور بنا اسے کچھ سمجھنے کا موقع دیے جھکتے ہوئے اس کی کلائی کو تھامتے کھینچنے لگا۔ وہ جو اسفندیار کو اس قدر غصے میں دیکھ کر آگے ہی ڈری سہمی ہوئی سی تھی، اب یوں اپنی کلائی کو پکڑتے کھینچنے پر
वो खौफ से लट्ठे की मानित सफ़ेद पड़ी, जबकि असफंदियार बिना उसके डर की परवाह किए उसे अपने साथ खींचते ले जाते आगे बढ़ा था और गुस्से से एक ही लात रसीद करते वो दरवाज़ा खोल गया कि खामोश फिज़ा में पटकते दरवाजे की ठा की आवाज़ ने इर्तियाश पैदा कर दिया। वो बढ़ते उस नाजुक से वजूद को झटके से बेड की जानिब फेंकते मुड़ा था और एकदम ज़ोर से दरवाज़ा बंद करते वापस आया। कहाँ? उसके गुस्से को देखती वो डरते हुए बाथरूम में बंद होने लगी थी कि एक ही जस्त में उसके चौड़े बाजुओं ने उसका रास्ता रोका और दबाव देते उसके नाजुक वजूद को झटके से दीवार से लगाया कि अब रेशम ने डरते अपने सामने फैले उस चौड़े तवाना वजूद, उसके चौड़े शानों को देखते थूक निगला। वो बिना उसकी जानिब देखे आंखें बंद करते गहरे सांस लेने लगा ताकि खुद को नॉर्मल कर सके। जब मैंने मना किया था तो क्यों गई थी तुम कमरे से बाहर? उसे इस कदर बेवकूफ़ी की उम्मीद नहीं थी उसे। वो कैसे उसके मना करने के बावजूद यूं जा रही थी, और वो भी उस सुफियान खान के साथ? बोलो। वो गुस्से से दांत पीसते हल्की आवाज़ में घुर्राते उसके आंसुओं से तर चेहरे को देखने लगा। कहाँ जा रही थी तुम? उसे खामोश आंसू बहाते देख वो थोड़ा सख्त आवाज़ में पूछने लगा कि अब रेशम ने एक नज़र अपने सामने खड़े शख्स को देखकर नज़रें झुकाईं इज़मार से मिलने। वो बोलते ही फिर से रोने लगी कि अगले ही पल वो सुनते एकदम से उसके करीब होते धाड़ा था, जब मैंने मना किया था तो क्यों निकली थी बाहर? वो हाथ दीवार पर उसके दाएं बाएं रखते उसके झुके चेहरे को देखते बोला कि अब रेशम उसकी गर्म झुलसा देने वाली सांसों को अपने माथे पर महसूस करती खौफ से आंखें मीच गई। उसका पूरा वजूद डर से लरज़ रहा था। शायद उसे नहीं जाना चाहिए था। तुम्हें मेरी बात समझ में नहीं आती क्या? उसके लरजते वजूद को देख वो अब नरमी से बोला, जबकि नजरें उसके चेहरे पर साया फिगन होती घुंघरियाले सुनहरे बालों में अटकी थी। उसका दिल शिद्दत से उन्हें छूने और अपने हाथों पे महसूस करने पर उकसाने लगा कि वो नजरें चुराए एक जानिब हुआ। आज के बाद तुम कहीं बाहर नहीं जाओगी, किसी के भी साथ नहीं, समझी? और एक बात और, इज़मार की कब्र पर हम दोनों एक साथ जाएंगे, मगर अभी नहीं। उसके बहते आंसुओं को देखकर वो पैंट की पॉकेट से रुमाल निकालते उसके सामने कर गया कि अब रेशम ने नज़रें झुकाई ही उसके हाथ से रुमाल को थामा था। मैं आता हूँ, जब तक मुंह धो लो अपना। वो एक नज़र उसके ढलकते दुपट्टे को देखकर हाथ आगे बढ़ा गया और फौरन से उसके कंधों पर से थामते वो दुपट्टा उसके सर पर ओढ़ाते उसे बुत करते बाहर निकला था, जबकि अब रेशम का वजूद तो मानो जलजलों की जद में था। वो मुठियां भींचते अपने हाथ में दबे उसके दिए रुमाल को घूरने लगी और गुस्से से उसे नीचे फेंकते वॉशरूम में जाकर बंद हो गई।